बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, रात को सोते वक्त अल्लाह का एक नाम अलिफ लाम मीम के साथ पढ़ लो, फिर सुबह उठ के खुद देख लेना, पूरा दिन गैब से दौलत आती रहेगी, आपकी हर दुआ कबूल होगी, हर हाजत पूरी हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ जो आपको रात को सोते वक्त अल्लाह का नाम लेकर और साथ में सिर्फ अलिफ लाम मीम पढ़ना है और सो जाना है। इंशाअल्लाह ताला सुबह जब आप उठोगे तो पूरा दिन गैब से आपकी मदद होती रहेगी, आपको दौलत मिलती रहेगी। गैबी फरिश्ते आपके घर दौलत रख कर चले जाया करेंगे, क्योंकि मेरे अल्लाह के ख़जाने में किसी चीज़ की कमी नहीं है। अल्लाह जिसे चाहे ज़रिया बना दे या जिसे चाहे गैबी मदद कर दे। अल्लाह पाक से पूछने वाला कोई नहीं है। बेशक अल्लाह पाक रहमान है, रहीम है, सबकी तौबा कबूल करने वाला है। तो आज का ये जो कीमती अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसके करने का एक ख़ास तरीका है जो आज मैं आपको बताऊँगा। तो अगर आप इस वजीफ़े को अच्छी तरीके से कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी ऐसी गैबी मदद करेगा कि आप दिनों दिन अमीर हो जाएंगे। आप दौलत को लेकर परेशान हैं, आप बेटियों की शादियों के लिए परेशान हैं, या आप पसंद की शादी के लिए परेशान हैं, या आपको दुनिया जहान का कोई भी मसला है तो आज ख़त्म हो जाएगा। अगर आपने अपना ज़ाती घर ख़रीदना है, पैसों की कमी है, पैसों की कमी की वजह से आप घर ख़रीद नहीं पा रहे या किराए के घर में रह रहे हैं, तो इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह पाक आपके लिए ऐसे ऐसे ज़रिए बनाएगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे कि ये दौलत आखिर कहाँ से आ रही है। रिश्तेदार खुद घर पूछने आएंगे, क्योंकि ये मेरे अल्लाह की तरफ से है। एक और बात जो हर इंसान के जहन में होनी चाहिए कि देने वाली सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। बस इंसान की जो ज़िम्मेदारी है वो कोशिश करना है, वो असबाब अख्तियार करना है। तो आपने कोशिश ये करनी है कि इस वजीफ़े को आपने अच्छे तरीके से समझ कर करना है, क्योंकि जो काम मुकम्मल तवज्जो के साथ किया जाए और पूरे यकीन कामिल के साथ किया जाए तो फिर इसका फ़ायदा ज़रूर होता है, इसके असरात ज़रूर होते हैं। और इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से अगर आप कर्ज़दार हैं और कर्ज़दार आपसे कर्ज़ मांग रहे हैं, आपको तंग करते हैं, आप मकरूज़ हैं, आपके पास पैसे थोड़े हैं, आप कर्ज़ा अदा नहीं कर सकते, आप परेशान हैं कि घर भी चलाना है और कर्ज़ा कैसे अदा करें, तो इस अमल की बरकत से मेरे रब ने चाहा, मेरे अल्लाह ने चाहा तो अल्लाह पाक आपके लिए वसीला कोई ना कोई बना देगा। अगर आपने कोई चीज़ ख़रीदनी है और वो अहम तरीन चीज़ है और वो आपकी जो कुव्वत है इससे बाहर है, यानी कि आप इसको ख़रीद नहीं सकते, आपके पास इतने पैसे नहीं हैं, तो इंशाअल्लाह वो आपको मिलेगी अल्लाह पाक के हुक्म से। बाकी इसका तरीक़ेकार जान लीजिए कि आपने वजीफ़ा कैसे करना है, क्या पढ़ना है, क्या तरीक़ेकार है, आपने पूरी बात गौर से सुननी है। तो ये जो वजीफ़ा है इसमें एहतियातें कौन सी करनी हैं, पहले वो ज़रा जान लें। ये वजीफ़ा आप मगरिब की नमाज के बाद अदा कर लें या इशा की नमाज के बाद अदा कर लें, या तहज्जुद के वक्त भी आप इसको पढ़ सकते हैं, फजर के बाद भी पढ़ सकते हैं। यानी कि अगर आपने तहज्जुद पढ़नी है तो तहज्जुद के पहले भी आप ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं, इशा के बाद भी आप पढ़ सकते हैं। तहज्जुद का वक्त यानी कहने का मकसद ये है कि फ़जर की अजान से पहले पहले आप अगर इस वजीफ़े को कर लें, इस अमल को कर लें, तो ये सोने पे सहागा है। क्योंकि मकसद ये है कि आपने मगरिब के बाद और तहज्जुद के दरमियान अगर इस वजीफ़े को कर लिया तो ये बहुत अहम और ख़ास होगा। और इस अमल में कोई पाबंदी नहीं है, आप इस दौरान जब चाहें वजीफ़ा करें। कोशिश करें कि मगरिब से लेकर तहज्जुद के दरमियान ये वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। और एहतियात इस वजीफ़े में यह है कि आपने इस अमल को पूरे यकीन के साथ, तवज्जो के साथ और ख़ामोशी के साथ करना है। इंशाअल्लाह जब आप इस वजीफ़े को करेंगे तो आप कामयाब हो जाएंगे, आप जो भी काम चाहते हैं वो आपका मुकम्मल हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। इस वजीफ़े को मुकम्मल तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ, खामोशी के साथ करेंगे तो फ़ायदा होगा। इसके अलावा मर्द, औरत, बच्चे, बूढ़े, ज़ईफ़ सब इसको कर सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं। ये मेरी बात गौर से सुनने, मेरी बहनें इस अमल को खुद पढ़ सकती हैं, आप अपनी औलाद के लिए भी पढ़ सकती हैं, आप अपने माँ बाप के लिए भी पढ़ सकते हैं।
یعنی آپ کسی کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو وظیفہ کیا ہے؟ سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ وظیفے کا حصہ ہے۔ یہ آپ نے 7 مرتبہ اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اللہ کا صفاتی نام پڑھنا ہے۔ آپ سب سے پہلے درود پاک پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ نے یا رزاقو کو صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ یا رزاقو، یا رزاقو، اللہ رزاق ہے، رزق اور اس کے اسباب پیدا فرماتا ہے، لیکن دنیا میں رزق کا حصول کسی نہ کسی وسیلے سے ہوتا ہے۔ قرآن میں اسم مبارک رزاق 1 مرتبہ سورہ ذاریات میں آیا ہے۔ اس کے علاوہ قرآن میں 5 مرتبہ اللہ نے خود کو خیر الرازقین، بہترین عطا کرنے والا خود فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، کہہ دیجئے کہ بے شک میرا رب ہی اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہے روزی کشادہ کر دیتا ہے اور جس کے لیے چاہے تنگ کر دیتا ہے، اور جو کچھ تم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو اللہ اس کا پورا بدلہ تمہیں دے گا، اور وہ سب سے بہتر روزی دینے والا ہے۔ آپ نے یا رزاقو کو 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے؟ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں یا ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں۔ جیسے ہی آپ یا رزاقو کو 7 بار پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی ہی پیاری صورت، بڑی ہی لاڈلی صورت پڑھنی ہے، جسے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بطور تحفۃ انہیں عطا فرمائی تھی۔ سورت کی تلاوت ملاحظہ فرما لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ اللہ والو، اس سورت کو سورۃ الکوثر کہا جاتا ہے، اور یہ آپ لوگوں نے 21 مرتبہ پڑھنی ہے۔ سورۃ الکوثر کو آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے 21 بار پڑھنی ہے۔ جیسے ہی آپ سورۃ الکوثر پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے کیا پڑھنا ہے، کس طرح پڑھنا ہے، توجہ فرمائیے گا، دھیان ادھر کیجیے گا۔ اگر آپ نے دھیان نہ کیا تو وظیفہ آپ اچھے طریقے سے نہیں کر پاؤ گے۔ اللہ والو، سورۃ الکوثر کے فوراً بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کا ایک نام اللہ الصمد، اور اس کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے الف لام میم۔ کیسے پڑھنا ہے؟ اللہ الصمد الف لام میم 1 ہو گیا، اللہ الصمد الف لام میم 2 ہو گیا، اللہ الصمد الف لام میم 3 ہو گیا۔ اسی طرح اللہ الصمد الف لام میم ملا کر پڑھیں گے تو یہ 1 بننا ہے۔ اسی طرح آپ لوگوں نے اللہ الصمد الف لام میم کو آج 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ اس کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے اس کو 7 مرتبہ پڑھتے ساتھ ہی آخر میں پھر وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ کا وظیفہ آج کا مکمل ہو جائے گا، اور اس کے بعد آپ نے ایک عمل کرنا ہے۔ دوستو، کام کیا ہے؟ آپ نے وظیفہ کرتے ساتھ ہی سب سے پہلے اپنی حاجت کی، اپنی مشکل کی نیت کرنی ہے۔ آج دنیا جہان کا کوئی بھی مشکل کام ہے، کوئی بھی حاجت ہے، آپ نے اس کی نیت کر لینی ہے، اور اس کے بعد آپ نے رب کریم سے رو رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دینا ہے۔ آپ نے اللہ کو نیک بندوں کا، صراط مستقیم پر چلنے والے لوگوں کا واسطہ دے کر، آپ نے اپنی خالی جھولی کا واسطہ دے کر آج رب سے اپنی دعا قبول کروانی ہے۔ آپ کچھ بھی رب سے آج مانگ لیں۔ آج میری بہنیں جن کی شادیوں کو 10 سال ہو چکے لیکن اولاد نہیں ہو رہی، آج وہ رب سے نرینہ اولاد مانگ لیں۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ کرتے ہی میرا رب ان کو نرینہ اولاد عطا کر دے گا۔ آج وہ بھائی جن کا کاروبار نہیں چل رہا، یا جن کی روزی روٹی نہیں چل رہی، یا جن کو نوکری نہیں مل رہی، یہ وظیفہ کر کے رب سے دعا کریں۔ انشاءاللہ تعالی مصلی چھوڑنے سے پہلے آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، ہر دعا قبول ہو جائے گی۔ آج میری بہنیں خود اس وظیفے کو لازمی کریں۔ آپ اپنی اولاد کے لیے کر سکتی ہیں، آپ اچھی شادی کے لیے کر سکتی ہیں، آپ من پسند شادی کے لیے اسے کر سکتے ہیں۔ اس لیے آج اس وظیفے کو لازمی کیجیے گا، اسے کسی بھی صورت آپ نے آج مس نہیں کرنا۔ انشاءاللہ وظیفہ کر کے اپنے لیے بھی دعا کیجیے، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔